السلام علیکم۔ اسم راشد کی ادبی دنیا میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ تو دوستو، پیش خدمت ہے ایک مضمون جو شائع ہوا ہے روزنامہ آگ، اردو ڈیلی آگ لکھنؤ۔ مضمون نگار ہیں ڈاکٹر ولا جمال الاسیلی، ایسوسیٹ پروفیسر عین شمس یونیورسٹی قاہرہ مصر۔ عنوان ہے عربی شاعری میں حضرت امام حسین، یوم عاشورہ پر خصوصی پیشکش۔ مضمون نگار ڈاکٹر ولا جمال الاسیلی۔ حضرت امام حسین پر آنے والی آفت و مصیبت، جابر حکمرانوں کا دباؤ، انصافی ناانصافی، ظلم و جور، جبر و استبداد، حق و صداقت کی حمایت اور حق گوئی، یہ سب ایسے اقدار ہیں جو کسی بھی معاشرے کو متاثر کرتے ہیں۔ عربی شاعری میں حضرت امام حسین کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ عربی شعراء حسین اور عظمت حسین پر محدود مذہبی نقطہ نظر سے نہیں بلکہ تاریخی، سیاسی اور سماجی نقطہ نظر سے غور و فکر کرتے ہیں۔ ان کے ہاں امام حسین ان لوگوں کا ایک بہترین نمونہ ہیں جو ظالم حکمرانوں کے مقابلے میں کھڑے ہوتے تھے اور غلط کاموں کے خلاف ستائے احتجاج بلند کرتے ہیں۔ چنانچہ امام حسین کفار اور فوج یزید کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تھے۔ عربی شعراء بھی حسین کو عصری تناظر میں دیکھنے پر زور دیے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پر عراقی شاعر مظفر النواب عرب حکمرانوں پر تنقید کر کے یزیدی کردار کی یاد تازہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ کردار ایک ایسے تاریخی مرحلے کی عکاسی کرتا ہے جس میں ناانصافی اور بے حرمتی عام تھی۔ یہ اشعار ملاحظہ فرمائیں، یہ انقلاب کا سر ہے جو یزید کی پلیٹ میں اٹھایا جا رہا ہے، اور یہ جگہ تمہارے قیدیوں کے دن سے زیادہ، اوہ میرے خدا، حکام کیسے ہیں، اور انقلاب کا سر کیسا ہے، کیا تم عرب ہو؟ اور یزید بالکنی پر تمہاری ننگی کی عزتوں کی نمائش کر رہا ہے، اور انہیں بھیڑ کے گوشت کی طرح ارتداد کی فوج پر تقسیم کر رہا ہے۔ مصری شاعر فاروق جویدہ کے خیال میں امت عربیہ اور امت اسلامیہ کو مشکلات اور پریشانیوں کا اس لیے سامنا ہے کہ وہ حضرت حسین کے نقش قدم پر نہیں رہی ہیں۔ چنانچہ اگر وہ پریشانیوں اور مصیبتوں سے نجات چاہتی ہیں تو انہیں حضرت حسین کا طرز زندگی اختیار کرنا ہوگا۔ چند مصرے یہاں دیکھیں۔ ایک دن میرے والد نے مجھ سے کہا، اے میرے بیٹے،
अगर तुम अजनबी की तरह शहर आओ उदास रात में, ऐ मेरे बेटे अगर तुम अजनबी की तरह शहर आओ उदास रात में, उसकी खस्ता हाल मिट्टी को चाटने लगो और शायद उसमें तुम्हें किसी दोस्त या महबूब की तलाश हो। मेरे बेटे अगर तुम भीड़ में अजनबी बन जाओ या दुनिया इंतहाई हकीर और जलील बन जाए या बेइज्जती की दुनिया में आदमी की इज्जत तलाश करने लगो, अगर जिंदगी तुम पर तंग हो जाए तो अपने गमों को अपने हाथ में लो और हुसैन की कब्र पर जाओ और वहां 2 रकतें पढ़ो। अरबी शायर अहमद मतर भी कमज़ोर हुक्मरानों से मुखातिब होते हैं, उन पर हमले चुस्त करते हैं, इसलिए कि उनको उनमें हज़रत इमाम हुसैन की तरह कोई हुक्मरान या लीडर नज़र नहीं आ रहा है और वो हज़रत इमाम हुसैन की तरह हुक्मरान की आमद से मायूस हो चुके हैं। वो समझते हैं कि आज के हुक्मरान यजीद बन गए हैं। ये अशार मुलाहिज़ा हो। हम आग में हैं और आप बर्फ में हैं, हम आग में हैं और आप बर्फ में हैं, हमारी किस्मतें स्याह हैं और आप स्वीडन के महलों में हैं। मौत हमारी घात में है और आप बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए जान की बाजी लगा रहे हैं। हमने बगावत की, हमने आप में से किसी हुसैन के आने का इंतजार किया ताकि वह हमारी क़ियादत करे, लेकिन इंतहाई मुशक्क़त और परेशानी के बावजूद हमें वही यजीद मिला, हमें वही यजीद मिला। हम इस दुनिया से रुखसत हो जाएं और हमारे बाद आपको लंबी उम्र नसीब हो। शायर कासिम हद्दाद अपनी नज़म गद्दार शहरों से हुसैन के सर का निकलना में इस बात की निशानदही करते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन का सर असर हाजिर के उस इनकलाब की एक अलामत है जो जुल्म और ज़्यादती और ग़ुलामी के ख़िलाफ़ बर्पा हो रहा है और वाज़े कर रहे हैं कि इस वाक़े में इनकलाबी हज़रत हुसैन के सर को आग के शहरों तक ले गए और खलीज में इनकलाब शुरू हो गया और वो कहते हैं हम चल रहे हैं और हम जानते हैं, हम चल रहे हैं और हम चल रहे हैं और हम जानते हैं कि इस ज़मीन को किस तरह खोदें और इसके अंदर किस तरह बीज बोएं। हम हर ज़माने में सरों को काटना और उनको ज़मीन में दफन करना जानते हैं, क्योंकि हम करबला से सफ़र करने वाले हुसैन हैं और हुसैन का सर दमिश्क और खलीज के दरमियान पाश पाश कर दिया गया। हमने उसका ममिया किया और उसे उठाकर सुकून महसूस कर रहे हैं। इमाम हुसैन अपनी मुसीबत की घड़ी में किस तरह साबित कदम रहे, इससे शायर मुज़फ़्फ़रुल नवाब ने साबित कदमी का सबक लिया। वो आहनी नज़्म आसमानों के दरमियान खड़ा होना और हुसैन का सर में कहते हैं, मैंने अपनी साबित कदमी आपसे सीखी है, मैंने अपनी साबित कदमी आपसे सीखी है और तन्हाई में अपने गम की कुव्वत भी। तफूफ के दिन आप किस कदर तन्हा थे और आपसे ऊंचा कोई नहीं था।
خواب को घोड़े रौंद रहे थे। इस नज़म में शायर हज़रत इमाम हुसैन की बुलंदी और मजलूमी और कुर्बानी की उम्दा तस्वीर पेश कर रहे हैं। उन्होंने हुसैन को इनकलाबी हीरो की सूरत में पेश किया है। उन्होंने आहो बका की बजाय तासी हुसैन को मरकजियत दी है। वो कौम को हुसैन की साबित कदमी का दर्स देना चाहते हैं और हजरत इमाम हुसैन की ज़ात से सबक लेने पर आमादा कर रहे हैं। मुज़फ़्फ़र अल-नवाब ने अपनी नज़्म में इराक़ की हालत बयान की है। उसमें शायर उन नौनिहाल बच्चों के बारे में बात कर रहा है जिनके जिस्म में इराक़ में बमबारी से चेचड़े हो रहे हैं और कह रहे हैं कि हज़रत इमाम हुसैन जब बच्चों के जिस्मों के टुकड़े देखेंगे तो क्या कहेंगे, ये बंद देखें। शायद अगर इमाम हुसैन बेरूत की सड़कों पर किसी बच्ची को देखें जिसके गोश्त ख्वाहिशात नोच रही हैं और उसके अंदर बमों के टुकड़े देखें तो वो अपने अलमिये को भूल जाएं और उसके फेफड़ों पर जख्मों को रिश्ता हुआ देखें। मार्का हक व बातिल में इमाम हुसैन ने यजीद के सामने सर नहीं झुकाया और शहादत को तरजीह दी, जिसमें भी हजरत इमाम हुसैन के सब्र और यजीदियत के जब्र की इंतहा नजर आती। अरबी शुआरा चाहते हैं कि हमें हजरत इमाम हुसैन की शहादत से सबक लेना चाहिए और अपने अंदर हक, इज्जत और इंसाफ की सरबुलंदी की खातिर जाबिर ताकतों के सामने कलमाए हक कहने की हिम्मत पैदा करनी चाहिए। हक और बातिल की इस जंग में शायर अहमद मतर यजीदियों की जमात का साथ देने और ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारने पर इमाम हुसैन के पीछे भूख की हालत में नमाज अदा करने को दे रहे हैं। मैं किसी पार्टी या जमात से ताल्लुक नहीं रखता, मैं कोई नारा नहीं हूं या किसी दुकान का कोई सामान नहीं हूं। मैं ऐसी लहर हूं जो समुंदर के बीच में पूरी आज़ादी के साथ बुलंद होती है और हमेशा अपनी जान कुर्बान करती है ताकि दोनों साहिलों की रेतों को सैराब करे। अगर मुझे इन दोनों में से एक को चुनने के लिए कहा जाए कि मैं यजीद के साथ ऐशो इशरत के साथ गाने गाऊं या हुसैन के पीछे भूखा नमाज अदा करूं, तो मैं हुसैन के पीछे भूखा नमाज अदा करने को चुनूं। शायर मुज़फ़्फ़र अल-नवाब के ख्याल में जो हक़ की गवाही देने की जद्दोजहद करता है और हक़ की जीत की खातिर अपना सर कलम करा देता है, तो वह इमाम हुसैन के मानिंदी है और आखिरकार उसकी जीत होगी और इसका बहा हुआ खून लाफानी बन जाएगा। मुलाहिज़ा करें, और तुम हुसैन के उस सर से कितना इश्क करते हो, और तुम हुसैन के उस सर से कितना इश्क करते हो जो नेज़े पर है और आराम नहीं करता। जब से खून ने गेसुओं को संवारा है, उस वक्त से वो बरहम होने का नाम नहीं लेते और जिस चीज़ को खून पुख्ता कर देता है उसका ख़त्म होना मुश्किल हो जाता। ईसाई शायर अदोनीस हुसैन की शहादत के बारे में बात कर रहे हैं और उनके जनाजे को यूं मंजरकशी कर रहे हैं, जब नेज़े हुसैन की आखिरी सांसों में पेवस्त हो गए, जब नेज़े हुसैन की आखिरी सांसों में पेवस्त हो गए और जिस्म हुसैन से आरास्ता व बेरास्ता हो गए और घोड़ों ने
حسین کے جسم کے ہر حصے کو رون ڈالا اور گھوڑے نے حسین کے جسم کے ہر حصے کو رون ڈالا اور حسین کا گریباں چاک کر کے اسے تقسیم کر ڈالا، تو میں نے دیکھا کہ ہر پتھر حسین کے ساتھ شفقت و مہربانی کا معاملہ کر رہا ہے، تو میں نے دیکھا کہ ہر پتھر حسین کے ساتھ شفقت و مہربانی کا معاملہ کر رہا ہے اور ہر پھول ان کے کندھے کے پاس سو رہا ہے۔ میں نے دیکھا کہ ہر دریا حسین کے جنازے کے پیچھے چل رہا ہے۔ یہ اشعار اندرونی کرب اور بے چینی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، لیکن اس بے چینی میں نہ تو نا امیدی ہے نہ مایوسی، بلکہ اس میں ایک قسم کا احتجاج اور اعتراض ہے۔ شاعر نے امام حسین کی تلمیحات سے اپنے عہد کی صورتحال بیان کی ہے۔ امام حسین کے ساتھ ان چیزوں کی ہمدردی سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت امام حسین کی شہادت حق کی راہ میں ہوئی تھی اور یہ باطل کے خلاف آواز اٹھانے کی علامت ہے۔ عربی شعراء کا خیال ہے کہ آج پوری دنیا میں مسلمان سخت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ہمیں امام حسین اور ان کے جانثاروں کی قربانی سے سبق سیکھ کر مظلوم افراد اور اقوام کو پامال کرنے کی ضد سے باز آنا چاہیے۔ ہم سب کو حسینی راستے پر چلنا چاہیے تاکہ اللہ ہمیں راہ قربانی کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق بخشے۔ عربی شاعروں نے اپنی شاعری میں حضرت امام حسین کا انتخاب کیا تاکہ وہ آئندہ اور موجودہ نسل کے لیے ایک نمونہ بن جائیں، ان کے اندر بیداری اور مزاحمت کا جذبہ پیدا ہو اور وہ اس مثالی کردار کی روشنی میں ظالمانہ نظام حکومت کے سامنے حق کی سربلندی کا فریضہ ادا کر سکے۔ انہوں نے اپنی شاعری میں حضرت امام حسین کا انقلاب اس لیے پیش کیا ہے کہ لوگ اس سے عبرت اور نصیحت حاصل کریں اور حق تلاش کرنے والے افراد حضرت امام حسین کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں۔ تو دوستو، ابھی آپ اسم راشد کی ادبی دنیا میں ایک مضمون سن رہے تھے جس کی خالق تھی محترمہ ڈاکٹر ولا جمال الرسیلی، ایسوسیٹ پروفیسر عین شمس یونیورسٹی قاہرہ مصر۔ یوم عاشوراء پر ان کا یہ خصوصی پیشکش ہے اور آج کا عنوان تھا ان کا عربی شاعری میں حضرت امام حسین، اور یہ شائع ہوا ہے اخبار آپ کا آگ، روزنامہ اردو ڈیلی آگ، لکھنؤ۔ آپ کو یہ مضمون کیسا لگا؟ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہو سکے تو آپ محترمہ عین شمس یونیورسٹی کی جو پروفیسر ہیں ولا جمال الرسیلی، جو کہ اردو کی پروفیسر ہیں اور ان کا تعلق عربی ذات سے ہے، ان کی مادری زبان عربی ہے اور اردو کی خدمت وہ کر رہی ہیں اور اتنی پیاری پیاری مضمون وہ لکھ رہے ہیں، تو ہم اردو والوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی اور ہمت بڑھائیں، ان کے اندر اور طاقت اور جوش پیدا کرنے کے لیے جو ہم سے تھوڑا بہت ہو سکتا ہے کہ انہیں لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، تاکہ ان کے اندر اردو کی خدمت کرنے کے جذبہ جو ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہے اور بھی اچھی طریقے سے اس میں وہ شامل ہو جائیں اور اردو کی خدمت اس طرح کرتے رہیں۔ تو دوستو، اجازت دیجیے، ہم پھر ملتے ہیں آپ کے اسی پروگرام میں جس کا نام ہے اسم راشد کی ادبی دنیا۔ اللہ حافظ۔